مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम ख़बरों पर नज़र डालते हैं। जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं और अभी तक इस सच्चे बेबाक चैनल से जुड़े नहीं हैं वो फ़ौरन इस चैनल से जुड़ जाएं, सब्सक्राइब कर लें हमारे इस चैनल को। और अगर आप चाहते हैं कि मुल्क की और पूरी दुनिया की सच्ची ख़बरें बेबाक और बेखौफ अंदाज में देखें तो आप भी जुड़ जाएं और अपने साथियों को भी इस चैनल से जोड़ दें। ऐसे ही हम रोज़ अपील करते हैं दोस्तों कि ये चैनल एक प्राइवेट चैनल है। आप अगर चाहते हैं कि जुल्म के ख़िलाफ़, ज़ालिमों के ख़िलाफ़ बोलने वाले ऐसे बेबाक चैनल मजबूत हो, तरक्की करें, बाकी रहे, आगे बढ़ें, तो प्लीज़ इस चैनल की आप फाइनेंशियल हेल्प, माली मदद ज़रूर कीजिए, क्योंकि चैनल को चलाने के लिए पूरी एक टीम काम करती है, बड़ा रुपया पैसा खर्च आता है। इसलिए हम आपसे अपील करते हैं कि अल्लाह ने जो भी आपको ताकत दी है, आप चैनल की माली मदद हफ्ते में, महीने में ज़रूर करें। स्क्रीन पर आप नज़र डालें हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर, ऐसे ही गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम नंबर भी दिया जाता है। बैंक के थ्रू या ऑनलाइन जो भी आप मदद करना चाहते हैं ज़रूर करें। और हाँ नाज़रीन, आज जुमा का दिन है। आज रात में लाइव बयान होता है भारत के, इंडिया के वक्त के एतबार से रात में 9 बजे। आज का बहुत अहम उन्वान है कि प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बड़े बड़े नॉन मुस्लिम्स, बड़े बड़े राइटर, बड़े बड़े लीडर ने क्या कहा। जॉर्ज बर्नार्ड ने क्या कहा, सर विलियम ने क्या कहा, गांधी जी ने क्या कहा, मोदी जी ने क्या कहा, दुनिया के तमाम बड़े बड़े लोगों ने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से क्या कहा, कैसे तारीफ़ की। आज इस पर बहुत प्यारा बयान होगा, ख़ुद भी सुने, पूरी फैमिली को सुनाएं और अपने दोस्तों को भी ये दावत शेयर करें। मैं पूरी तफसील से बताऊंगा कि किस किस हिंदू भाई ने और बड़े लीडर ने हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहा है। आज रात का 9 बजे का ये लाइव बयान बिल्कुल भी देखना न भूलें। और सबसे पहले मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा कर रहा हूँ कि 3 साल की बहुत ही छोटी सी मुद्दत में, बहुत कम पीरियड में आज हमारे चैनल वायरल न्यूज़ को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कबूल किया और 1 मिलियन का आंकड़ा हमने 2 महीना पहले पूरा कर लिया था, लेकिन गुज़िश्ता कल बाकायदा अमेरिका से यूट्यूब की जानिब से 1 मिलियन यानी 10 लाख नाजरीन सब्सक्राइबर होने पर जो एक बटन आता है, पहले हमको सिल्वर बटन आया था, अब गोल्डन बटन भी अल्हम्दुलिल्लाह आ चुका है, गुज़िश्ता कल पहुंच गया है। यूट्यूब के जानिब से गोल्डन बटन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। नाज़रीन, सबसे पहली बड़ी खबर, आइए बात करते हैं अमेरिका के इलेक्शन को लेकर। जी हाँ, इस वक्त मैं आपको बता दूं कि अमेरिकी प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन 2020 का हुआ है, अब खबर आ रही कि ट्रंप शिकस्त के बहुत करीब और बाइडन फतह के बिल्कुल करीब है। ये कहते हुए मुझे थोड़ी सी हंसी भी आ रही, क्योंकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि अगर मैं इलेक्शन हार गया जो बाइडन से तो मैं अमेरिका छोड़ दूंगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद हिंदुस्तान में उनका इस्तकबाल और बड़े पैमाने पर करना पड़ेगा। और यहाँ पर उनके सबसे प्यारे प्यारे दोस्त यहीं पर हिंदुस्तान में रहते हैं, जिनका नाम है नरेंद्र मोदी। तो हो सकता है कि अमेरिका से अब ट्रंप भारत आ जाए। खबरें हैं कि वोट शुमारी के दौरान कई शहरों में, वोट की गिनती के दौरान कई शहरों में पुरतशद्दुद झड़पें भी हुई, मुजाहरे हुए, दोनों उम्मीदवारों के हामियों में टकराव की कैफियत भी नजर आ रही है। वहीं पर खबर ये भी है कि मुसलमानों ने, मुस्लिम राय दहिंदगान ने जो बाइडन को 69% यानी 70% वोट दिया, जबकि ट्रंप को सिर्फ 17% वोट मिले हैं। वहीं पर खबरें ये भी आ रही है, बड़ी अजीबोगरीब खबर, कि 12 से ज़्यादा, यानी बड़ी खबर है ये और भारत के लिए एक बड़ी अच्छी खबर है कि 12 से ज़्यादा हिंदुस्तानी नज़ाद स्टेट इलेक्शन जीते हैं, जिनमें 5 महिलाएं भी शामिल। 4 दोबारा कांग्रेस के लिए मुंतखब हुए हैं। नाज़रीन, इस वक्त दूसरी बड़ी खबर मेरी निगाहों के सामने है। फ्रांस ने तुर्की
کا ایک گروپ ہے جسے وہ پرتشدد گروپ مانتے ہیں، سرمئی بھیڑیے، تو اس گروپ پر فرانس نے پابندی عائد کر دی ہے۔ فرانس نے ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان سے بہت ہی قریب مانے جانے والا جو گروپ ہے، سخت گیر گروپ جسے مانا جاتا ہے، اس پر پابندی لگا دی ہے۔ جواب میں ترکی نے فرانس پر منافقت اور دوہرا معیار اپنانے کا الزام عائد کیا ہے۔ جی ہاں، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ترک گروپ پر پابندی لگنے کے بعد فرانس اور ترکی میں ایک نیا سفارتی معرکہ ٹھن گیا ہے، ایک نیا پھر جھگڑا شروع ہو گیا ہے۔ اس گروپ کے مالک کو ترک صدر رجب طیب اردوغان کا قریبی ساتھی بتایا جاتا ہے۔ ترک حکومت نے فرانس کی جانب سے اس سیلٹی یا سرمئی گروپ کہے جانے والے بھیڑیا کے نام سے اسے جانتے ہیں، اس گروپ پر پابندی لگانے کا بھرپور جواب دینے کا فیصلہ ترکی حکومت نے بھی لیا ہے۔ ناظرین، اس وقت بڑی خبر میری نگاہوں کے سامنے یہ بھی آئی ہے کہ مزید اور 5 امریکی اسٹیٹس ایسے ہیں جہاں پر بھنگ کے استعمال کی منظوری دے دی گئی۔ دنیا کے سپر پاور تصور کیے جانے والے ملک امریکہ میں 3 نومبر کو صرف صدر کے انتخاب کے لیے ہی ووٹ کاسٹ نہیں کیے گئے، بلکہ اس دن سینٹ، ایوان زیریں، ریاستی اسمبلی، ریاستی گورنرز اور ریاستی قوانین کے لیے بھی ووٹنگ ہوئی ہے۔ 3 نومبر کو امریکہ کی 50 ہی ریاستوں کے عوام نے پریزیڈنٹ کے انتخاب کے لیے ووٹ کاسٹ کیا، مگر کم از کم 34 ریاستوں کے ووٹرز نے نئے قوانین بنانے کے لیے بھی ووٹ ڈالے۔ جی ہاں، امریکہ میں انتخابات والے دن ہی عوام نے بیلٹ میسرز کے لیے بھی اپنا حق رائے دہی استعمال کیا، اور اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جو نئے قوانین کے لیے بھی گویا کہ لوگوں نے ووٹ دیا ہے، تو اس کو لے کر اب یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کی اور 5 اسٹیٹس میں بھنگ کے استعمال کی منظوری دے دی گئی ہے۔ امریکی نشریاتی ادارے ABC نیوز کے مطابق بیلٹ میسرز کے ذریعے کم از کم 5 ریاستوں نے بھنگ کو قانونی قرار دے کر اس کے ادویات میں استعمال سمیت بالغ افراد کی جانب سے تفریح کے طور پر استعمال کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ ناظرین، بڑی خبر اس وقت پھر میری نگاہوں کے سامنے آئی ہے کہ جو امریکہ میں الیکشن ہوئے ہیں، بڑی چونکانے والی خبر آئی ہے وہاں کے الیکشن سے کہ امریکی انتخابات میں، امریکہ کے الیکشن میں پہلی بار 3 خواجہ سرا بھی کامیاب ہوئے ہیں، یعنی الیکشن جیتے ہیں۔ خواجہ سرا کو اگر ہم عام الفاظ میں کہے تو کنر جسے ہم کہتے ہیں، یا اردو میں اور ایسا لفظ کہتے ہیں لیکن مجھے بولنا اچھا نہیں لگ رہا ہے، لیکن جسے کنر کہا جاتا ہے، تھرڈ جینڈر کہا جاتا ہے، نہ مردوں میں نہ عورتوں میں، تو ایسے بھی 3 لوگ ہیں جو الیکشن میں امریکہ میں جیتے ہیں۔ پہلی بار ایسے ارکان منتخب ہوئے جن کی جیت نے نئے ریکارڈز بنا دیے۔ امریکہ میں 3 نومبر کو صرف صدر کے انتخاب کے لیے ووٹ کاسٹ نہیں کیے گئے، بلکہ اسی دن امریکیوں نے سینیٹ، کانگریس اور ایوان زیریں کے نئے ارکان کے لیے بھی ووٹ ڈالے ہیں، جن میں خبر ہے کہ پہلی مرتبہ امریکہ میں 3 خواجہ سرا یعنی تھرڈ جینڈر والے لوگ بھی کامیاب ہوئے ہیں، الیکشن جیتے ہیں۔ ناظرین، بڑی آخری خبر اس وقت میرے نگاہوں کے سامنے، جی ہاں، آسٹریا میں جو آتنکوادی حملہ ہوا، ٹیررسٹ حملہ ہوا، دہشت گردانہ حملہ ہوا، اس میں پولیس اہلکار کو ایک نوجوان جو فلسطینی نوجوان ہے، اس نے پولیس اہلکار کو بھی بچایا اور کچھ لوگوں کو بچایا۔ آخر اس فلسطینی جوان کو تمغہ شجاعت بہادری کا تمغہ دیا گیا۔ آسٹریا میں حال ہی میں ایک دہشت گردانہ حملے کے دوران ایک بہادر فلسطینی بیٹے نے اپنی کمر پر گولیاں کھا کر مقامی پولیس اہلکار کی زندگی بچانے میں اس کی مدد کی۔ اس بہادر پر ویانا حکومت نے اسے تمغہ شجاعت عطا کیا ہے۔ تمغہ شجاعت حاصل کرنے والے فلسطینی اسامہ جواد نے العربیہ.net سے ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے پوری لمبی تفصیلی گفتگو سنائی، اور اس نے بتایا کہ تقریباً پولیس اہلکاروں اور اس پر تقریباً دہشت گردوں نے 20 گولیاں چلائی۔ ایک گولی جب ایک پولیس افسر کو ماری گئی تو اس نے خود کو اس کے سامنے کھڑا کر دیا اور گولی اس کی کمر سے پار ہو گئی، جبکہ پولیس افسر محفوظ رہا۔ اسامہ جواد کو کچھ عرصہ قبل اپنے خاندان کے ساتھ ہجرت کر کے آسٹریلیا میں پناہ گزین ہونا پڑا تھا۔ اس نے بتایا کہ گولی چلانے والا حملہ آور ایک جنونی شخص تھا جو اندھا دھند فائرنگ کر رہا تھا۔ خیر، اس فلسطینی نوجوان نے ایک پولیس اہلکار کی جان بچائی ہے، جس پر اس کو آسٹریا کی حکومت نے تمغہ بہادری عطا کیا ہے۔